बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। हम इंसानों की ज़िंदगी में अल्लाह तबारक व तआला ने हर परेशानी का हल रखा है। अगर हम किसी परेशानी में फंसते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए दो तीन रास्ते और दो तीन सबब पैदा फरमा देता है। बस हमें ईमान की निगाहों से देखने की ज़रूरत है और कुरान और सुन्नह की रोशनी में अमल करने की ज़रूरत है। इसलिए कि मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे हुजूर फरमाते हैं कि दुआ इबादत ही है, दुआ इबादत ही है। फिर आपने कुरान मजीद की एक आयत पढ़ी। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मुक़द्दस की आयत मुबारक पढ़ी। मेरे आका फरमाते हैं, क़ाला रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम। आका फरमाते कि और तुम्हारे रब ने फरमाया, मुझसे दुआ मांगो मैं कबूल करूँगा। और हदीस पाक में फरमाया गया कि जिसके लिए दुआ का दरवाज़ा खोला गया, यानी दुआ करने की तौफ़ीक दी गई, उसके लिए कबूलियत है और जन्नत और रहमत के दरवाज़े खोले गए। यानी हदीस पाक से बात साफ ज़ाहिर हो रही है कि जिस बंदे के लिए दुआ का दरवाज़ा खोला गया, यानी इसका मतलब यह है कि जिस बंदे के लिए दुआ का दरवाज़ा खोला गया, यानी उस बंदे को दुआ मांगने की तौफ़ीक मिली, दुआ मांगने को उस बंदे को तौफ़ीक मिल गई, तो ये उसके लिए कबूलियत है और उसके लिए रहमत के दरवाज़े खोले गए। अब उस शख्स को चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करे और अमल करे कुरान और सुन्नह की रोशनी में। आज हम एक ऐसा वजीफ़ा हम आपके बारगाह में लाए हैं, जिस वजीफ़े का नाम हमने अपनी जानिब से तो रखा, जिसका सबसे अहम टॉपिक, और जैसा कि आपने नाम देखा भी होगा, लेकिन हमने इसका नाम जो रखा वो है फ़ज़ीलत दुआ, यानी दुआ की फ़जीलत। और ये जो वजीफ़ा है, मेरे आका फरमाते हैं कि दुआ ही इबादत है। तो ये आप इसे वजीफ़ा समझे, इबादत समझे, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब ये जो है अमल, ये वजीफ़ा आप समझे या अमल समझे, ये वजीफ़ा या हय्यु या क़य्यूम का है। अब जैसा कि हमने हदीस पाक के कोट किया आपके सामने कि अल्लाह तबारक व तआला जिस बंदे के लिए दुआ का दरवाज़ा खोल देता है, यानी उस बंदे को दुआ की तौफ़ीक मिल जाती है कि वो दुआ मांग सके, तो उसके लिए ये कबूलियत का मौका है, कबूलियत की टाइमिंग है। उस बंदे को चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा मांगे, अमल करें। और यहाँ पर एक रिवायत मुझे और याद आ रही है कि ये जो दुआ है या हय्यु या क़य्यूम, मैं आपको बताऊँ, जब किसी परेशानी में बंदा फंसा हो या किसी सख्ती का सामना कर रहा हो या ऐसे हालात, ऐसे सिचुएशन का बंदा सामना कर रहा हो जिस सिचुएशन से निकलना मुश्किल हो, जिस हालात से निकलना मज़ीद परेशानी भरा अमल हो, उन हालात में इस दुआ को पढ़ने का हुक्म है। यानी या हय्यु या क़य्यूम, ये जो है इसको पढ़ने का हुक्म है कि बंदे को पढ़ना चाहिए और अपने रब से मदद तलब करने की ज़रूरत है और आका का वसीला दे, आका का वास्ता लगाए, याज मांगने की ज़रूरत है। और ये हमने दो बातें और हदीस पाक की कोट की और हमने कुरान मुक़द्दस की एक आयत मुबारक भी कोट की, जैसा कि हमने आपको पढ़कर बताया। और साथ ही साथ यहाँ पर एक बात और मैं यहाँ कोट करना ज़रूरी समझता हूँ। करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि बंदा मुझे अपने ख़्याल के मुताबिक पाता है, यानी बंदे के जैसे माइंडलिटी होती है, जैसे जहन होते, ख़यालात होते, उसी के मुताबिक अपने रब्बे ज़ुल जलाल को पाता है और उस बंदे के साथ होता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला उसी बंदे के साथ होता है, मेरा रब। और वो बंदा जब अपने रब को याद करता है, और हो सके अगर वो अपने रब को अपने दिल में याद करे तो अल्लाह तबारक व तआला भी उसे याद करता है। अगर वो अपने रब को तन्हाई में याद करे तो मौला भी उसे याद करता है। और अल्लाह तबारक व तआला को वो अगर किसी जमात में याद करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उससे बेहतरीन मजलिस में, उससे ज़्यादा और अच्छी मजलिस में अल्लाह तबारक व तआला उस अपने बंदे को याद फरमाता है। और ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है और सुनन इब्न माजा शरीफ की हदीस है। और जैसा कि हमने आपको तीन हदीस पाक हमने आपके सामने कोट किया, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तमाम वज़ाइफ़ जो वजीफ़ा अपलोड करते सारे कुरान और सुन्नह की रोशनी में होते हैं और हदीस पाक के अकॉर्डिंग होते हैं। अब इससे आप क्या समझते हैं? अब इस हदीस पाक से आपने क्या समझा कि मैं आपको शॉर्ट में अगर एक्सप्लेन करूँ तो आप इतना जान लें कि जो बंदा
جیسے اس کے خیالات ہوتے ہیں، مائنڈیلٹی ہوتی ہے، اس کے سوچ ہوتی ہے، اسی کے مطابق اپنے رب کو پاتا ہے۔ فار ایگزامپل، آپ کو مثال کے لیے اگر کچھ باتیں میں آپ کے سامنے کوٹ کروں تو آپ یوں سمجھے، کسی بندے کے خیال خوب ہائی لیول کا نہیں ہے، لو کوالٹی کا، تو اپنے رب کو بھی اسی ٹائپ کا سوچتا ہے۔ یعنی آپ یہ نہ سمجھے کہ اپنے رب کو، یعنی اپنے ذہن میں بھی خیال اتنا ہی کم لاتا ہے اپنے رب کے لیے، یعنی اپنے رب کو اتنا ہی کم یاد کرتا ہے جتنے اپنے دوسرے کاموں میں وقت دیتا ہے۔ تو اسی طریقے سے اگر بندے کا خیال ہائی لیول کا ہے، زیادہ دین کے معاملے میں کیئر کرتا ہے، تو اپنے رب کو برابر یاد کرتا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسے انسان کے خیالات ہوتے ہیں، اسی اعتبار سے اپنے مولا کو یاد کرتا ہے اور اپنے رب کو اسی کے مطابق پاتا ہے۔ اور یہ حدیث پاک کا تو مفہوم بھی ہے کہ جیسے کہ بندے کے خیالات ہوتے اسی کے مطابق اپنے رب کو پاتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیشہ اپنے بندوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ اور اگر وہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو تنہائی میں یاد کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اسے یاد فرماتا ہے۔ اور اگر وہ شخص، یعنی کوئی بھی رینڈم بندہ، اگر اپنے رب کو، رب ذوالجلال کو، کسی محفل میں، کسی جماعت میں، کسی پبلک میں، کسی بھری ہوئی یونینٹی میں اگر اپنے رب کو، اپنے مالک کو، اپنے خالق کو، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد فرماتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو اس سے بھی بہترین مجلس میں، اس سے بھی کئی ہزار گنا بہترین مجلس میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو یاد فرماتا ہے۔ تو لہٰذا یہ بات پتہ چل گئی کہ ہمیں اپنے رب کو یاد کرنے کی ضرورت ہے، اور ذکر و اذکار، اور یہ جو وظیفہ ہے اس میں اپنے رب کو یاد ہی تو کرنا ہے، یا حی یا قیوم، اور اس میں میرے رب کا تو نام ہے، اس میں میرے رب کا ہی تو نام ہے۔ تو یہ لہٰذا عبادت بھی ہے، وظیفہ بھی ہے، آپ جو چاہیں وہ سمجھ لیں، اب یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اب یا حی یا قیوم میں ایسا معتبر وظیفہ ہے، میں آپ کو بتاؤں، بہت سارے لوگ ادھر ادھر سے سن کر ادھر ادھر سے بناتے رہتے ہیں ویڈیو، لیکن میں سمجھتا ہوں بھائی جب آپ خود پڑھے نہیں ہو تو لوگوں کو کیا بتاؤ گے آپ؟ اس لیے پڑھنا بہت ضروری ہے۔ الحمدللہ ساری باتیں میں حدیث پاک سے تلاش کرتا ہوں، نکالتا ہوں، اس لیے کافی وقت لگ جاتی ہے ایک ویڈیو میں۔ تو بہرحال آج کا جو عمل رہے گا کافی سمپل ہے، اور یہ عمل جو رہے گا، جو ہم نے آپ کے سامنے 2-3 باتیں پہلے ہم نے کوٹ کر چکا ہے، ہم نے بتایا کہ جو وظیفہ کی سب سے بہترین ٹائم ہوتی ہے وہ نماز کے بعد، اذان کے بعد، بہت سارے سے ہم نے ٹائمنگ آپ کے سامنے پیش کیا، ویڈیو لمبی ہو جائے گی لیکن شارٹ میں بتاؤں کہ نماز کے بعد کا وظیفہ ہے۔ اب اسے بہتر تو یہ ہے کہ جو مغرب کی نماز آپ پڑھ لیں، اس وقت زیادہ بہتر رہتا ہے کہ جب سنت وغیرہ آپ پڑھیں تو اسی وقت خالی نکال لیں، اور نکالنے کے بعد اول آخر درود شریف پڑھیں۔ یعنی درود شریف تو یہ انیواریہ ہے، جسے لازم کہتے ہیں، ہندی میں ہم نے بتایا انیواریہ، اردو میں اسے لازم کہتے ہیں، یعنی لازم پڑھنا ہی ہوگا آپ کو۔ درود شریف پڑھ لیں اپنے اکارڈنگ کہ آپ کو کتنا پڑھنا ہے کتنا نہیں پڑھنا، وہ آپ اپنے اعتبار سے سوچیں، ملا لیں جس حساب سے آپ کو کمفرٹیبل محسوس ہو، جتنا پڑھ لیں، 21 12 23 24 35 33 101 جتنا ہو سکے پڑھ لیں۔ پھر یا حی یا قیوم آپ کو سیدھے ہاتھ کو، یعنی اپنے رائٹ ہینڈ کو پیشانی پر رکھ لیں اور الٹے ہاتھ سے گنتے رہیں، کاؤنٹنگ کرتے رہیں، کم سے کم 33 مرتبہ یا 133 یا 101 مرتبہ پڑھیے۔ پھر درود پاک کا نذرانہ پیش کریے آقا کی بارگاہ میں، اس کے بعد دعا مانگیے انشاءاللہ۔ دیکھیں میرا رب کریم ہے، رحیم ہے، رحم فرماتا، اپنے بندوں کو عطا کرتا۔ اگر ہم سچے دل سے اپنے رب سے مانگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں تھوڑی لیٹ تو ہے، لیکن ایسا ہے کہ نہیں ہے کہ نا امیدی ہے نہیں ملے گا، نہیں، دیر ہے اندھیر نہیں، اتنا جان لیں آپ، میرا رب ضرور عطا کرے گا۔ بس آج کے لیے اتنا ہی، سبسکرائب کر لیں خیال سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔